बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब शहादतें हो चुकी तो लुटा पुटा अहले बैत का काफिला लिए बदबख्त यजीद का हुक्मनामा आया कि इसे इब्ने ज़ियाद के पास कूफा और चंद दिन कूफे में कैदी रखकर फिर उन्हें पाबंदे सलासिल कैदियों का काफिला सरों को नेज़ों पे रख के एक जुलूस की शक्ल में दमश्क मेरे दरबार तक ले आया जाए। तो जब ये काफिला रवाना हुआ तो कुतबे हदीस में आया है कि काफिला जब रवाना हुआ तो आसमान पर खून के साथ कुछ अशआर लिखे थे। खून आलूद कलम के साथ अल्फाज लिखे गए कि क्या वो तबका जिसने हुसैन को शहीद किया, क्या अब भी मुसलमानी का दम भरता है और उम्मीद रखता है कि उसके नाना की शिफात नसीब हो जाएगी। शिफात तो हुसैन के नाना की है, शिफायत किसी और की नहीं। जिसे भी शिफात का हक मिला उसे हुसैन के नाना की खैरात मिली है। हुसैन को कत्ल करने वाले बदबख्तों, क्या अब भी हुसैन के नाना की शफाअत की क़यामत के दिन उम्मीद रखते हो? फिर उसके नीचे लिखा, नहीं, हरगिज नहीं, खुदा की कसम उनका कोई शफाअत करने वाला ना होगा और क़यामत के दिन वो सख्त अजाब में मुब्तला कर दिए जाएंगे। उन जालिमों ने जालिम हुक्मरान के हुक्म के तहत हुसैन को कत्ल किया और उनके हुक्म ने कुरान के हुक्म की मुखालफत की। ये आसमान पर खून के साथ शेर रकम थे। काफिला रवाना हुआ। इब्ने ज़ियाद ने कई दिन असीराने करबला आका के गुलशन रिसालत के इन फूलों को कैदी रखा और फिर सुए दमश्क इस काफिले को रवाना किया। इस पूरे काफिले में सिर्फ एक मर्द बच गया था, वो थे इमाम ज़ैनुल आबिदीन, और वो भी बीमार थे। बाकी शहजादियां थी सैयदा कायनात की साहबजादियां, आका के गुलशन की कलियां। चलते चलते रास्ते में एक मुकाम पर यजीदी लश्कर के पास से पानी खत्म हो गया। उन्होंने काफिला रोक दिया और कहा कि पानी ले आएं। यजीदी काफिले का सरबरा धूप थी, बिलबिलाती धूप थी, सहरा था। उसने अपने लिए खैमा नस्ब करवाया, चूंकि बहुत दूर से पानी आना था। खैमा नस्ब करके आराम से साए तले बैठ गया और सूरज की तपश से तपते जलते हुए टेलों पर नंगे आसमान के नीचे हजूर की शहजादियों को बिठा दिया। पूरा काफिला इसी हाल में उनके पानी के इंतजार में धूप में तपता रहा। इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन की प्यारी लखते जिगर सैयदा सकीना धूप में छोटी मासूम शहजादी ने देखा कि सहरा में छोटा सा एक टीला है जिसके साथ एक झाड़ी है और उसका छोटा सा साया है। तपतपाती धूप है। सैयदा सकीना उस धूप में उस सायेदार छोटी सी झाड़ी में रेत का सरहाना बनाकर लेट गई। सैयदा सकीना की आंख लग गई। आड़ थी उस झाड़ी की। पानी आया। यजीदियों ने आवाज दे दे के काफिला चल पड़ा और कजावे में थी सैयदा सकीना ऊंट बैठ गए। किसी को खबर न थी कि सैयदा सकीना वहीं छोड़कर काफिला चल पड़ा। काफिला थोड़ी देर आगे चला तो आगे जिस शख्स के हाथ में नेजा था, इमाम अली मुकाम का सर अनवर था जिस नेजे पर, वो उसके हाथ से छूटकर जमीन पर गिर गया। उन्होंने कोशिश की कि उसको उखाड़ कर आगे चले, पर नेजा ऐसा जमा कि उसकी पूरी ताकत के बावजूद इमाम हुसैन का सर अनवर आगे न चला। उसने और लोगों को बुलाया, लेकिन इमाम हुसैन का सर जिस नेजे पर था वो आगे ना चला और वो परेशान हो गए। वो सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास गए और कहा कि क्या माजरा है, आपके बाबा का सर आगे नहीं चलता। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आंखें आबदीदा हो गई। वो अपनी फूफी सैयदा ज़ैनब के पास आए। कहा कि फूफी जान, आप जरा ऊंटों के कजावों में अपने शहजादों और शहजादियों को गिन लें। लगता है बाबा जान का कोई शहजादा या शहजादी रह गई है जिसकी वजह से बाबा जान का सर अनवर आगे नहीं बढ़ता। नेजा गड़ गया। सैयदा ज़ैनब ने एक एक नाम लेकर पूछा, तसल्ली की कि सारे कजावों में हैं। जब सैयदा सकीना का नाम लिया तो जवाब नहीं आया और बार बार कहा तो जवाब ना आया। वो तड़प उठी, अपने कजावे से नीचे आई और कहने लगी, हुसैन की सकीना रह गई है कहीं। शायद जहाँ काफिला रुका था अब रात का वक्त हो चुका था। रात के अंधेरे में दौड़ती दौड़ती पीछे पहुंची तो अंधेरे में देखा को कोई नकाब पोश खतून है और सैयदा सकीना को वो गोद में लेकर बैठी हैं और उनको चूमती हैं। सैयदा सकीना उस नकाब पोश औरत की गोद में बैठी मीठी मीठी जुबान में करबला की कहानी सुना रही हैं, जैसे बच्चे कहानी सुनाते हैं। वो कहानी सुना रही हैं कि हमारे साथ ऐसा हुआ, फिर बाबा के साथ ये हुआ, फिर भाई के साथ ये हुआ। वो करबला की कहानी सुना रही हैं और नकाब पोश खतून सुनती भी हैं, चूमती भी हैं और रोती भी हैं। उतने में सैयदा ज़ैनब करीब पहुंची और खड़े होकर आवाज देती हैं, ऐ नकाब
पोयश खतून, अल्लाह आपका भला करे, आपने हमारी बेटी को संभाल लिया, हम पर बड़ा एहसान किया, अल्लाह आपको अजर दे। बताएं तो सही कि कौन है आप हम पर एहसान करने वाली। उन्होंने चेहरे से नकाब पलटा, फरमाया ज़ैनब भूल गई हो, तुम्हारी माँ फातिमा हूँ। हुसैन की लगते जिगर, हुसैन के सीने पे सोने वाली सकीना तन्हा रह गई थी। काफिला चल पड़ा था तो मैं उसको तन्हा देखकर कब्र में ना रह सकी और मैंने चाहा कि जाकर सकीना को संभाल लूं। ये रूह थी, मुजस्सम था, सैयदा कायनात की रूह अक़दस मुजस्सम थी। तन्हाई में सकीना को संभाला दिया, उनको साथ लिया। वो तो चूंकि रूहानी तौर पर एक आमद थी तो रुखसत हुई। सैयदा सकीना को ले जाकर कजावे में रखा और चल पड़ी। इसी तरह हलब के रास्ते से होते हुए, फिर हमस के रास्ते से होते हुए, जिस रास्ते से भी गुजरते हैं, बदबख्तों ने वहां इस्तकबाल की तैयारियां कर रखी थी। वहां शादियाने और बाजे बजते थे। यजीद की फतह के जश्न मनाए जा रहे थे और फतह यजीद के जश्न के समा में हजूर की शहजादियों को कैदी बनाकर काफिला गुजर रहा था। अहले बैत के मर्दों के सर नेजों पर थे। ऐसे हाल में दमश्क आ पहुंचे। दमश्क में पहुंचे तो सारा शहर यजीद की फतह का हुक्म था, तो शहर में जश्न का समा था और बहुत को ये पता ही ना था कि जो कैदी हैं ये हैं कौन। उन्हें ये बताया गया था यजीद की हुकूमत के खिलाफ कुछ बागी थे, उन्होंने बगावत की तो अब बागियों के सर कुचले गए हैं। उन्हीं बागियों के सर नेजों पर हैं और उनके खानदान की औरतों को लोंडियां और कनीजें बनाकर ले जाया जा रहा है। नाउज बिल्लाह, लोगों का ख्याल था कि बागी हैं जो लाए जा रहे हैं। उन्हें क्या मालूम था कि ये सारी कायनात के मालिक है, इस उम्मत को दीन और ईमान देने वाले और क़यामत के दिन गुनहगारों की शिफाअत करने वाले हैं। अवाम को खबर न थी। एक भीड़ थी, बाजार में काफिला बाजार में रुका। परेशान हाल थी। छतों पर खवातीन देखती हैं। एक खतून के घर के करीब जब काफिला रुका तो किसी को खबर न थी कि ये कौन है। खतून छत पर से आवाज देती है कि कैदी आए हैं। उन्होंने अपने नौकरों को भेजा कि जाकर इन कैदियों से पूछो कि किसी चीज की जरूरत तो नहीं। उन्होंने पूछा तो किसी ने कह दिया कि पानी पिला दें। उसने पानी भेजा, पानी के साथ खजूरें भेजी, जो कुछ घर में मौजूद था वो सब भेजा। चादरें और पानी जो कुछ मुयस्सर था भेज दिया। सैयदा ज़ैनब जिस चीज को जिसकी जरूरत थी खिलाती गईं। काफिला रुका रहा तो उन्होंने पैगाम देकर पूछा उस खतून से कि इतने में खतून आ गई। कहा कि आजा खतून, जिसने हम पर इतना एहसान किया है, इस पूरे बाजार में सिवाय तमाशा देखने के और तो कोई वाकिफ नहीं। तुमने हमारे साथ इस कदर भलाई क्यों की है? उसने कहा, मैं आपको नहीं जानती कि आप कौन हैं। औरत कहने लगी, मैंने एक जमाना मदीना में सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की नौकरी में गुजारा है। मेरी नौजवानी थी, मैं सैयदा फातिमा की नौकरानी थी और जब मैं मदीने से रुखसत होने लगी तो मैंने आपसे दुआएं ली तो अर्ज की कि कोई नसीहत फरमा दें। तो मुझे सैयदा कायनात ने नसीहत की कि अच्छा जा रही हो, दमिश्क में सलामत रहना। एक ही नसीहत है कि कभी कैदी मिले तो उनसे भलाई कर देना। फिर औरत कहने लगी, बीबी मुझे आपकी पहचान नहीं, मैं नहीं जानती कि आप कौन हैं। इतना ही सुनना है कि कोई बागी हैं, वो मार दिए गए हैं और आप उनकी कैदियां हैं जो कैद होकर आई हैं। मैंने तो भलाई इसलिए की कि मुझे मेरी सैयदा फातिमा ने नसीहत की थी कि जिंदगी में अगर कोई कैदी मिले तो उनके साथ भलाई करना। मैं तो आज उनकी वसीयत पर अमल कर रही हूँ, मैं तो कैदियों से भलाई कर रही हूँ। सैयदा ज़ैनब के आंसू निकल आए, खामोश रही, ना बताया कि वो कौन है। जवाब में कहा, अच्छा बीबी तूने कैदियों से भलाई की है, कैदियों पर एहसान किया है, बता हम कैदी लोग तेरी भलाई का बदला कैसे दे सकते हैं? मैं क्या बदला दूं, क्या चाहती हो? उसने कहा, बीबी एक दुआ कर दें। जब मैं सैयदा फातिमा की नौकरानी थी तो उनके छोटे छोटे दो बेटे थे, हसन और हुसैन, और एक छोटी शहजादी थी ज़ैनब। उनको बचपन में देखा था, बहुत उम्र बीत गई। सैयदा फातिमा विसाल कर गईं। अब मुझे नहीं मालूम वो किस हाल में हैं। मैंने ये भी सुना है कि हसन भी शहीद हो गए। अब मेरी ये इल्तिजा है, दुआ कर दें कि मैं कभी जिंदगी में सैयदा कायनात के बेटे हुसैन को देख लूं और उनकी शहजादी सैयदा ज़ैनब को देख लूं, मेरी उनसे मुलाकात हो जाए, ये दुआ कर दें।
سیدہ زینب فرماتی ہیں بی بی تیری دعا قبول ہو گئی، وہ نیزے پر حسین ہے اور یہ قیدی زینب ہے۔ اس حال میں دمشق میں داخل ہوئے اور حضور کے ایک صحابی ہیں حضرت سہل بن سعد سعدی، بخاری اور مسلم میں بہت ساری احادیث ان سے مروی ہیں۔ وہ بیان کرتے ہیں میں کسی کام سے بیت المقدس جا رہا تھا، میں جب دمشق پہنچا تو وہاں عید کا سما تھا، ہر طرف شامیانے تھے، شادیانے بج رہے تھے، عید کی خوشیاں تھی، جلوس تھا، جھنڈیاں تھی، عجیب سما تھا۔ میں نے لوگوں سے پوچھا شام کے لوگوں لگتا ہے تمہاری کوئی علاقائی عید ہے، سارے شہر کو تم نے دلہن کی طرح سجا رکھا ہے، کیا کوئی عید ہے جو اپنی روایت میں منا رہے ہو؟ انہوں نے کہا لگتا ہے تم شام کے نہیں ہو۔ انہوں نے کہا ہاں میں مدینے سے آیا ہوں، اور اس وقت عمر رسیدہ تھے۔ فرمایا کہ میں سہل ہوں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے دیکھا ہے، ان کی زیارت کی ہے، میں صحابی ہوں اور آپ سے کچھ باتیں بھی سنی ہیں، تو میں نہیں جانتا یہاں کے حالات۔ انہوں نے کہا تمہیں معلوم نہیں کہ یہاں کچھ باغی تھے، انہوں نے یزید کی حکومت کے خلاف بغاوت کی تھی اور اب بغاوت کچلی گئی ہے، یہ باغیوں کے سر ہیں اور یہ ان کی عورتیں ہیں جو کنیزیں بنا کر لائی گئی ہیں، معاذ اللہ۔ انہوں نے آگے جا کر دیکھا کہ یہ باغی کون ہیں، انہوں نے تو مدینے کی گلیوں میں امام حسین کو آقا کے کندھوں پر سواری کرتے دیکھا تھا اور آقا کے سینہ اقدس پر کھیلتے اور زبان کو چوستے اس دور میں دیکھا تھا۔ بعد ازاں پوری جوانی حسین کی بھی ان کی نظروں میں گزری تھی، وہ پورے 50 برس نگاہ کے سامنے تھے، مگر گردآلود چہرہ انور تھا۔ آگے جا کر دیکھا کہ یہ نیزوں پر کون سے باغی ہیں، دیکھ کر کسی کو کہتے ہیں ان کی شکل تو حسین کی طرح نظر آتی ہے، حضور کے شہزادے امام حسین کے ساتھ بڑی مشابہت ہے۔ ساتھ ہی ایک شامی کھڑا تھا، کہنے لگا تمہیں پہچان نہیں، یہ خود حسین ہے۔ چیخ نکلی، تڑپ اٹھے، رو پڑے، رو کر کہنے لگے یہ قافلہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں میں اس قافلے کے ساتھ چل پڑا اور دربار یزید تک ساتھ گیا، اور جو کچھ دربار میں ہوا میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس دربار میں بدبخت یزید شراب میں دھت شطرنج کھیل رہا تھا۔ جب قافلہ پیش ہوا تو ساری شہزادیوں اور امام زین العابدین کو کھڑا کر دیا گیا، تو اس وقت سامنے بیٹھا اور ایک ایک کا نام لے کر پوچھنے لگا کہ وہ کون ہے، یہ کون ہے، وہ کون ہے۔ سیدہ سکینہ چھوٹی سی عمر 4-5 سال کی، ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپاتی ہیں۔ وہ بدبخت پوچھتا ہے یہ کون ہے جو چہرہ چھپا رہی ہے؟ کسی نے جواب دیا کہ یہ سکینہ ہے، حسین کے سینے پر لیٹنے والی شہزادی۔ اس بدبخت نے پوچھا یہ خود کچھ کیوں نہیں بولتی، بتاؤ کون ہو؟ وہ سیدہ زینب کے ساتھ لپٹ گئیں۔ پھر پوچھا بتاؤ کون ہو؟ پھر وہ سیدہ زینب کے ساتھ لپٹ گئیں۔ پھر پوچھا کیوں نہیں بولتی؟ امام زین العابدین بولے بدبخت اس کے گلے کی رسی کا گھیرا بہت تنگ ہے، اس سے بولا نہیں جا رہا، اس رسی کے گھیرے کو کوئی کھولے تو یہ بات کرے۔ اس نے کسی کو بھیجا کہ اس کے گلے کی رسی کو کھول کر کشادہ کرے۔ آپ پھر دوڑ کر امام زین العابدین کی گود میں چلی آئیں، فرمایا یہ مر جائے گی شہزادی، یہ بطول زہرا ہے، لاڈلی ہے، کسی غیر مرد کا ہاتھ نہیں لگ سکتا۔ اس نے کہا پھر خود ہی کھول دو۔ امام زین العابدین نے رسی کا گھیرا کھولا تو یزید نے پوچھا کہ چہرہ کیوں چھپاتی ہو، بولتی کیوں نہیں؟ فرمایا کہ تم جیسے بدبختوں سے چہرہ نہ چھپاؤں تو کیا کروں؟ اس نے کہا سکینہ کیسا پایا ہمارا منظر؟ فرمایا یہ جو دیکھ لیا سو دیکھ لیا، قیامت کے دن جو ہمارا منظر ہونے والا ہے اس کی بھی تیاری کرو، قیامت کے دن جو ہماری باری آنے والی ہے اس کی بھی تیاری کرو۔ اہل بیت کے اس قافلے کو قیدی بنا دیا گیا، امام علی مقام کے سر انور کو الگ، امام زین العابدین کو الگ، اور خانوادہ اہل بیت کو ایک جگہ اور شہدائے کربلا کو ایک طرف رکھ دیا گیا۔ اس طرح کچھ وقت گزرنے کے بعد کچھ ایسے واقعات ہوئے کہ یزید نے محسوس کیا کہ اہل بیت کے قافلے کو یہاں رکھنا مناسب نہیں، اس کی حکومت کے خلاف کوئی بڑی بغاوت بھی ہو سکتی ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ ان کو واپس مدینہ بھیج دیا جائے۔ امام زین العابدین سے کہا کہ سارے قافلے کو جمع کر لیا جائے اور انہیں مدینے لے جایا جائے۔ امام زین العابدین نے کہا ہم جاتے ہیں لیکن ہماری کچھ چیزیں ہیں جو تم نے لوٹی ہیں وہ واپس دے دو۔ اس نے کہا لوٹا ہوا مال واپس نہیں کیا جائے گا۔
اس حال میں امام حسین کی ایک اور صاحبزادی ہیں، ان کا نام بھی فاطمہ ہے، فاطمہ بنت حسین۔ وہ کھڑی ہیں اور ایک شامی دربار میں اچانک آیا۔ حالت دیکھ کر اس نے سمجھا کہ یہ باغی قتل ہوئے ہیں اور ان کے خاندان کے لوگ اب لونڈیاں اور غلام بن کر آئے ہیں۔ اس نے اسی مغالطے میں یزید سے فاطمہ بنت حسین کی طرف اشارہ کر کے کہا، یہ جو کنیزیں آئی ہیں ان میں سے یہ لونڈی مجھے دے دو۔ سیدہ فاطمہ بنت حسین چیخ کر اپنی پھوپھی سیدہ زینب کے دامن سے لپٹیں اور رو کر کہنے لگی، پھوپھی جان کیا اب ہمیں کنیزیں بھی بنایا جائے گا؟ فرمایا، بیٹا گھبراؤ نہیں، یہ جرت نہیں کر سکتے یہ حرامی، نہ ان کی جرت ہے اور نہ ہی کر سکیں گے، اور نہ اس بدبخت ملعون یزید کی جرت ہے کہ یہ وہ کر سکے۔ یزید طیش میں آ کر بولا، میرے اختیار میں ضرور ہے، اگر میں چاہوں تو تم سب کو کنیز بھی بنا دوں۔ آپ نے فرمایا، ملعون، جب تک تم میرے نانا کے دین کا نام لیتے ہو نا تم یہ نہیں کر سکتے، جب تک میرے نانا کی شریعت کا نام لیتے رہو گے تو یہ ظلم تم نہیں کر سکتے۔ جب اتنا کلام سیدہ زینب کا سنا تو اس شامی کو اندازہ ہو گیا کہ یہ تو پیغمبر اسلام کی شہزادیاں لگتی ہیں۔ اس کو خبر نہ تھی، اس نے کہا، یزید لعنت ہو تم پر، تم نے حضور کی شہزادیوں کا یہ حال کر رکھا ہے۔ میں تو سمجھا تھا کہ کیسر روم کے دربار سے روم کی کوئی بغاوت سر ہوئی ہے اور ان کی کنیزیں ہیں، یہ تو مصطفیٰ کی شہزادیاں ہیں، ساری کائنات ان کی کنیز ہے۔ جب اس نے کہا لعنت ہو تم پر تو یزید نے اسی وقت جلاد کو حکم دیا کہ اسی وقت اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ امام زین العابدین نے کہا، ہماری کچھ چیزیں ہیں، تم ہمیں وہ لوٹا دو، واپس کر دو تو ہم مدینہ چلے جائیں گے۔ یزید نے کہا، لوٹا ہوا مال واپس نہیں ہوگا، تمہیں زیادہ سفر کے طور پر کچھ دینار دیتا ہوں۔ فرمایا کہ ہم لعنت بیچتے ہیں تمہارے دیناروں پر، اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی مال تھا جو تم نے لوٹا، بس کچھ چیزیں ہیں، ہمیں وہ واپس دے دو، باقی چاہے اپنے پاس رکھ لو۔ اس میں وہ چند چادریں ہیں جو ہماری اماں فاطمہ کے ہاتھ کی بنی ہوئی ہیں، اور کچھ کپڑے ہیں جو ہماری اماں فاطمہ کے ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں، اور ان کا ایک گلو بند ہے جو اپنی شہزادی کو پنایا تھا، وہ واپس کر دو۔ ہم تو 3 یادگاریں سیدہ فاطمہ کی واپس چاہتے ہیں تاکہ وہ تمہارے پاس نہ رہیں۔